हेलो एवरीवन, नमस्ते, श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइस यू ऑल आर डूइंग एब्सोल्युटली ग्रेट एंड फाइन। सो गाइस आज की वीडियो होने वाली है द कोहिस्तानी भाई की वीडियो है द ग्रेट सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी। और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के भाई हमने वाकया सुने हैं, कौन नहीं जानता और उनसे बड़ा हीरो भाई कौन ही होगा, है ना। सो फिलहाल वीडियो को प्ले करते हैं भाई, देखते हैं भाई पूरी की पूरी जर्नी, पूरी कहानी A to Z इन्होंने बताई होगी द कोहिस्तानी भाई ने। ये भाई होता है इनकी वीडियोस में छोटी डिटेल होती है, और दूसरी बात है हर एक बारीकी क्लियर हो जाती है भाई कि क्या है, क्या पर्पस था हर एक चीज का ना। सो बाकी फिलहाल इस वीडियो को प्ले करते हैं, ये डिस्क्रिप्शन में गाइस फिलहाल करते हैं इसे प्ले। आज से तकरीबन 1000 साल पहले एक बहुत बड़ा काफिला मुसलमानों के कैपिटल दमिश्क से हज करने के लिए मक्का की तरफ जा रहा था। लेकिन जैसे ये काफिला फलस्तीन पहुंचा, इस काफिले पर एक बहुत ही जालिम बादशाह ने हमला कर दिया, काफिले का सारा माल लूट लिया और काफिले के लोगों को टॉर्चर करने लगा, यहां तक कि उसने औरतों को भी नहीं छोड़ा। लेकिन ये इस आदमी की बहुत बड़ी गलती थी, क्योंकि इस काफिले के अंदर पूरे मुसलमान दुनिया की सबसे पावरफुल औरत भी थी। एक आदमी ये खबर लेकर वापस दमिश्क पहुंचा, और दमिश्क पहुंचते ही वो सीधा बादशाह के दरबार पहुंचा और उसने बादशाह को बताया कि किस तरह इस जालिम आदमी ने आपकी बहन और मुसलमानों पर जुल्म किए हैं। इस औरत का भाई कोई आम आदमी नहीं था, बल्कि वो पूरी मुसलमान दुनिया का सबसे बड़ा बादशाह था, और उसका नाम था सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी। और यहां से सलाहुद्दीन अय्यूबी ने फलस्तीन को दोबारा फतह करने की तैयारी शुरू की। और कहा जाता है हमले से पहले सलाहुद्दीन फलस्तीन की हिस्ट्री को गौर से पढ़ने लगा। बट वेट, फलस्तीन को तो इससे पहले ही हजरत उमर ने फतह कर लिया था, तो फिर आखिर फलस्तीन मुसलमानों के हाथ से निकला कैसे? फलस्तीन जेरूसलम का इस्लाम के साथ बहुत ही गहरा रिश्ता है, क्योंकि फलस्तीन वो इलाका है जहां अल्लाह ने अपने सबसे ज्यादा पैगंबर भेजे, इब्राहीम अलैहिस्सलाम, दाऊद अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम जैसे पैगंबर। और फलस्तीन के अंदर जेरूसलम वो शहर है जिसे दुनिया के 3 बड़े रिलीजन्स अपनी होली सिटी समझते हैं। बल्कि आज से 1400 साल पहले जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में थे, अल्लाह ने उन्हें एक ही रात में मक्का से जेरूसलम पहुंचाया, जहां उन्होंने बैतुल मक़दस में खड़े होकर अपने से पहले आने वाले सारे पैगंबरों की इमामत की, जिसके बाद यहीं से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ही रात में आसमानों का सफर किया। लेकिन जब तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में थे, मुसलमान कभी भी जेरूसलम तक नहीं पहुंच सके। उस जमाने के फलस्तीन पर एक बहुत बड़ी सुपर पावर का राज था, द ग्रेट रोमन एम्पायर। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में मुसलमानों को पहले ये बता दिया था कि एक दिन मुसलमान पैगंबरों के शहर जेरूसलम को जरूर फतह करेंगे। और बिल्कुल ऐसा ही हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद पहले खलीफा अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने रोमन एम्पायर पर हमला कर दिया, जिसके बाद दूसरे खलीफा उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु ने रोमन और पर्शियन एम्पायर को क्रश कर दिया, और मुसलमानों की फौजें सीधा फुल स्पीड जेरूसलम के पास पहुंची और जेरूसलम को हर तरफ से घेर लिया। यह देखकर जेरूसलम का लीडर रोमन एम्पायर के बादशाह से मदद की भीख मांगने लगा, लेकिन हजरत उमर ने रोमन एम्पायर की कमर ऐसे तोड़ी थी कि रोमन एम्पायर के बादशाह ने जेरूसलम की कोई मदद नहीं की। यह देखकर जेरूसलम के लीडर ने
اعلان کیا کہ اگر خلیفہ عمر خود میرے پاس آئے گا تو میں جروسلم بغیر کسی جنگ کے مسلمانوں کے سامنے سرنڈر کر دوں گا۔ جب حضرت عمر کو مدینہ میں اس بات کا پتہ چلا، انہوں نے فوراً مدینہ میں حضرت علی کو اپنی جگہ مسلمانوں کا لیڈر بنایا اور خود جروسلم کی طرف روانہ ہوئے۔ جروسلم کے لیڈر نے حضرت عمر کی سادگی کو دیکھ کر جروسلم ان کے سامنے سرنڈر کر دیا۔ اس طرح خلیفہ عمر رضی اللہ عنہ مسلمانوں کو لے کر پہلی بار ایک قطرہ بھی خون کا بہائے بغیر پیغمبروں کے شہر جروسلم انٹر ہوئے، جس کے بعد حضرت عمر جروسلم کے اندر بیت المقدس پہنچے۔ بیت المقدس وہی جگہ تھی جہاں اس سے ہزاروں سال پہلے سلیمان علیہ السلام نے ایک بہت بڑی مسجد بنائی تھی، جسے اس کے بعد 2 دفعہ بہت ہی بری طرح تباہ کر دیا گیا تھا۔ اور اب جب خلیفہ عمر وہاں پہنچے، وہاں کوئی بھی مسجد نہیں تھی، بلکہ اسے ایک کچرے کا ڈھیر بنایا ہوا تھا۔ اسی لیے سب سے پہلے حضرت عمر نے یہ جگہ صاف کرائی اور پھر یہاں لکڑیوں سے ایک چھوٹی سی سمپل مسجد بنائی۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے اذان دی اور مسلمانوں نے یہاں پہلی بار نماز پڑھی۔ حضرت عمر کی یہ چھوٹی سی مسجد آج ایک بہت گرینڈ مسجد ہے، جسے مسجد الاقصی کہا جاتا ہے۔ حضرت عمر کے بعد مسلمانوں کے نئے خلیفہ حضرت عثمان بنے، جنہوں نے جروسلم شہر کو اور بھی ڈیولپ کیا۔ یہاں بڑے بڑے کنویں بنائے اور نئی سڑکیں بنائی۔ اور حضرت عثمان کے دور میں فلسطین اور اس سارے علاقے کے گورنر کا نام معاویہ رضی اللہ عنہ تھا۔ حضرت عثمان کے بعد مدینہ کے سارے مسلمانوں نے اپنا نیا خلیفہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کو بنایا۔ حضرت علی کی حکومت پورے خلافت میں پھیل گئی، سوائے ایک علاقے کے، شام، جس میں فلسطین بھی شامل تھا، کیونکہ یہاں کے گورنر معاویہ رضی اللہ عنہ نے خلیفہ علی رضی اللہ عنہ کے ہاتھ پر بیعت نہیں کی تھی، اور یہاں سے اسلام کی پہلی سول وار شروع ہوئی، جس کے بعد حضرت علی کی پوری خلافت میں فلسطین ان کے کنٹرول سے باہر رہا۔ حضرت علی کے بعد مسلمانوں نے اپنا نیا خلیفہ حضرت حسن رضی اللہ عنہ کو بنایا، لیکن جیسے ہی حضرت حسن یہاں خلیفہ بنے، وہاں معاویہ رضی اللہ عنہ نے اپنی خلافت کی بیعت لینا شروع کی، اور انہوں نے اپنے اس خلافت کی بیعت کہیں اور نہیں بلکہ جروسلم شہر کے اندر لی۔ اس کے کچھ ہی عرصے بعد حضرت حسن رضی اللہ عنہ نے آخر مسلمانوں کی اس سول وار کو ختم کرنے کے لیے اپنی خلافت چھوڑ دی، جس کے بعد حضرت معاویہ پوری دنیا کے مسلمانوں کے نئے لیڈر بنے، اور مسلمانوں میں ایک خاندان کی حکومت شروع ہوئی، بنو امیہ۔ حضرت معاویہ کے بعد ان کا بیٹا یزید بادشاہ بنا، اور یزید کے بادشاہ بنتے ہی مسلمانوں میں ایک بار پھر ایک بہت بڑی سول وار شروع ہوئی۔ اور اسی یزید کے دور میں اسلام کا سب سے دردناک واقعہ پیش آیا، کربلا، جس میں یزید کی فوجوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان اہل بیت کے بہت سارے ممبرز کو بے رحمی سے شہید کر دیا۔ کربلا کے بعد مسلمانوں کے اندر یہ سول وار اسی طرح چلتی رہی، اور یہ ایک بہت بڑی کنفیوژن تھی کہ آخر یہ سول وار کون جیتے گا۔ اس کے کچھ ہی عرصے بعد ایک آدمی آخر اس پوری سول وار کو جیت گیا، بنو امیہ خاندان کا بادشاہ عبد الملک۔ آج بہت سارے لوگ اس عبد الملک کو نہیں جانتے، لیکن عبد الملک اس زمانے میں ایک بہت ہی طاقتور بادشاہ تھا، جس نے بادشاہ بننے کے بعد جروسلم کے شہر میں ایک بہت ہی فیمس بلڈنگ بنائی، جو آج تک اپنی جگہ پر کھڑی ہے، اور یہ آج تک دنیا کی سب سے مشہور بلڈنگز میں سے ایک ہے، دا ڈوم آف دا راک۔ یہ بلڈنگ ڈوم آف دا راک پہلی اسلامک بلڈنگ تھی جس کے اوپر ایسا گول گنبد ڈوم بنایا گیا تھا، اور یہیں سے، اسی بلڈنگ سے مسلمانوں میں ایک ایسا ٹرینڈ شروع ہوا جو آج تک چلا آ رہا ہے کہ آلموسٹ ساری مسجدوں پر اسی طرح ڈومز بنائے جاتے ہیں۔ یہ ریزن ہے۔ کہا جاتا ہے عبد الملک نے یہ بلڈنگ بنا کر اس کے اندر کچھ قرآن کی آیتیں لکھی، اور اس کے ساتھ ساتھ اس بلڈنگ کے اندر بڑا سا اپنا نام لکھوایا، جس کے بعد عبد الملک نے
हजरत उमर की बनाई हुई मस्जिद अल-अक्सा को एक बहुत बड़ी ग्रैंड मस्जिद बनाई। फलस्तीन इसके बाद आने वाले कई सालों तक इसी तरह बनु उमैया खानदान के कंट्रोल में रहा, लेकिन आखिर उमैया खानदान को चैलेंज करने के लिए एक नया खानदान खड़ा हुआ जिन्होंने तेजी से पूरी उमैया खिलाफत को खत्म कर दिया और इसी तरह मुसलमानों में एक नई खिलाफत बनी, अब्बासी खिलाफत, जिसके बाद आने वाले कई सालों तक फलस्तीन अब अब्बासियों के कंट्रोल में रहा। लेकिन जैसे कि हमेशा होता है, आहिस्ता आहिस्ता अब्बासी खिलाफत की ताकत टूटने लगी और अब्बासी खिलाफत का कंट्रोल कमजोर होने लगा। इसीलिए आहिस्ता आहिस्ता अब्बासी खिलाफत टूटने लगी और आखिर मुसलमानों की यह खिलाफत कई छोटे छोटे टुकड़ों में बंट गई। अब यहां से कहानी थोड़ी मुश्किल होने वाली है। मुसलमान अब जब बहुत सारे छोटे हिस्सों में बंट चुके थे, तो इस टूटे हुए खिलाफत में भी मुसलमानों की दो एम्पायर्स ऐसी थी जिनके पास सबसे ज्यादा ताकत थी, और इन दो मुसलमान एम्पायर्स का आपस में कंपटीशन चल रहा था कि इन दोनों में से कौन फलस्तीन पर कब्जा करेगा। तो अब मुसलमान फलस्तीन को फतह करने के लिए आपस में एक दूसरे के साथ ही लड़ रहे थे। इसीलिए आने वाले कई सालों तक फलस्तीन कभी एक एम्पायर के पास होता था और कभी दूसरी एम्पायर के पास। आखिर एक साल इन दो बड़ी एम्पायर्स सल्जूक और फातिमिड्स की फलस्तीन के लिए एक बहुत बड़ी जंग हुई। ये जंग इतनी खतरनाक थी कि इसकी वजह से पैगंबरों का शहर जेरूसलम, जिसे इससे पहले मुसलमान खलीफाओं ने बहुत ज्यादा डेवलप किया था, अब इन मुसलमानों की ही जंगों की वजह से तबाह हो गया। इसकी दीवारें और टावर्स बहुत ही कमजोर हो गए थे। अब जब मुसलमान आपस में एक दूसरे के साथ इतनी बड़ी बड़ी जंगें लड़ रहे थे और लड़ लड़ कर फलस्तीन को बहुत ही कमजोर कर दिया था, मुसलमानों को बिल्कुल पता नहीं था कि उनकी इन्हीं लड़ाइयों की वजह से आगे उनके साथ क्या होने वाला है। जब मुसलमान आपस में लड़ रहे थे, यहां से बहुत दूर यूरोप का सबसे ताकतवर आदमी मुसलमानों की इन जंगों को बहुत ही गौर से देख रहा था। ये वो आदमी था जिसके सामने यूरोप के बड़े बड़े बादशाह अपना सर झुकाते थे और यूरोप का हर आम आदमी इसे ही अपना लीडर मानता था, और इसका नाम था पोप अर्बन II। जैसे ही वो नया पोप बना, वो अपनी पहली स्पीच के लिए अपने तख्त पर चढ़ा और अपनी स्पीच में उसने यूरोप के क्रिश्चियंस को जिंदगी का एक नया मकसद दिया, फलस्तीन। ये इतनी इंपॉर्टेंट स्पीच थी कि इसी स्पीच की वजह से आने वाले 200 साल तक मुसलमानों और क्रिश्चियंस के दरमियान तारीख की सबसे बड़ी जंगें हुई, जो आज तक पूरी दुनिया को याद है और जिनका नाम था द क्रूसेड। पोप अर्बन ने अपनी स्पीच शुरू की। ऐ लोगों सुनो, आज मैं ये ऐलान करता हूं, यूरोप का जो भी क्रिश्चियन इस नई होली जंग में हमारा साथ देगा, उसकी जिंदगी के पिछले सारे गुनाह माफ कर दिए जाएंगे और वो सीधा जन्नत में जाएगा। पोप की इन बातों ने क्रिश्चियंस के अंदर एक नई आग भड़काई थी, और पोप की इन बातों से क्रिश्चियंस मुसलमानों के साथ एक बहुत बड़ी जंग के लिए तैयार हुए। इस स्पीच के बाद पोप ने अपने खास लोगों को पूरे यूरोप में फैला दिया। ये लोग हर जगह जाकर यूरोप के आम लोगों को मुसलमानों के खिलाफ जंग के लिए भड़काते रहते थे, जिसमें ये लोग बहुत सारे झूठ भी बोलते थे कि मुसलमान फलस्तीन में क्रिश्चियंस पर बहुत जुल्म करते हैं और क्रिश्चियंस के सबसे होली चर्च में मुसलमानों ने घोड़े और कुत्ते बांधे हुए हैं। आखिर इन बातों से आहिस्ता आहिस्ता यूरोप के क्रिश्चियंस मुसलमानों से जंग के लिए तैयार होने लगे। ये देखकर पोप ने पूरे यूरोप में ऐलान किया कि अगले साल हम सब मिलकर मुसलमानों के फलस्तीन पर हमला करेंगे और उसे छीन लेंगे। अब जब पोप यूरोप में इस फौज को तैयार कर रहा था, अचानक यूरोप के एक छोटे से गांव से
ایک بوڑھا سا غریب اور فقیر آدمی اپنا گدھا لے کر اکیلے فلسطین کی طرف روانہ ہوا۔ راستے میں یہ فقیر ہر گاؤں میں کھڑے ہو کر زور زور سے لوگوں سے کہتا تھا کہ ہم اگلے سال نہیں بلکہ آج ہی فلسطین فتح کریں گے۔ چلو میرے ساتھ۔ اس فقیر کی باتیں سن کر لوگ بہت موٹیویٹ ہوئے اور آہستہ آہستہ اس کے ساتھ اس سفر میں جڑنے لگے، اور آخر اس بڈھے کے ساتھ اتنے لوگ جڑ گئے کہ اس کے اور اس کے گدھے کے پیچھے 20,000 کی فوج چل رہی تھی۔ لیکن یہ کوئی فوج نہیں تھی، بلکہ صرف عام لوگ تھے جو اپنے گھروں سے کھلاڑیاں، ہتھوڑے اور بیلچے لے کر مسلمانوں سے فلسطین چھیننے جا رہے تھے۔ تو آف کورس جیسے یہ لوگ مسلمانوں کے علاقوں میں انٹر ہوئے، تھوڑی دیر میں انہیں سمجھ آ گئی کہ یہاں آ کر انہوں نے بہت بڑی غلطی کی، کیونکہ اب تک ان کا خیال تھا کہ مسلمان دنیا بھی یورپ کی طرح ایک غریب علاقہ ہے، لیکن یہاں پہنچتے ہی انہیں سمجھ آ گئی کہ ایسا بالکل نہیں۔ مسلمان اس زمانے میں دنیا کے سب سے بڑے سپر پاور تھے، اور مسلمانوں کی ٹیکنالوجی دنیا کی سب سے ٹاپ پر تھی۔ جس طرح آج یورپ کے شہروں کو دیکھ کر مسلمان حیران ہوتے ہیں، اسی طرح یہ لوگ اس زمانے میں یورپ سے آ کر مسلمانوں کے شہروں کو دیکھ کر حیران ہوئے۔ تو اب اپنے بیلچے اور کلاڑیاں لے کر جیسے یہ لوگ تھوڑا آگے بڑھے، اچانک مسلمانوں کی آرگنائزڈ فوج نے انہیں ہر طرف سے گھیر لیا اور کچھ ہی گھنٹوں میں اس 20,000 کی فوج کو ختم کر دیا۔ مسلمانوں نے ان کو اتنی آسانی سے مارا تھا کہ یہ خبر پورے یورپ میں پھیل گئی۔ اسی لیے اگلے سال پوپ نے ایسی بیلچے اور کھلاڑیوں والی فوج نہیں بلکہ ایک بہت بڑی 1.5 لاکھ لوگوں کی آرگنائز فوج بنائی۔ مسلمانوں میں اتنی طاقت نہیں تھی کہ وہ ایک ہی ٹائم اتنی بڑی فوج سے لڑ سکے، کیونکہ اب مسلمان وہ پرانی ایک خلافت نہیں تھی بلکہ بہت چھوٹے چھوٹے حصوں میں ٹوٹ چکے تھے۔ اسی لیے یہ فوج یورپ سے روانہ ہوئی اور آہستہ آہستہ مسلمانوں کو مارتے ہوئے فلسطین کی طرف بڑھتی گئی، اور تیزی سے فلسطین کے یہ سارے علاقے فتح کر لیے، اور آخر مارچ کرتے کرتے یہ فوج پیغمبروں کے شہر جروسلم پہنچی اور اسے ہر طرف سے گھیر لیا۔ جروسلم سے پہلے ہی مسلمانوں کی آپس کی لڑائیوں کی وجہ سے اتنا کمزور ہو چکا تھا کہ اب مسلمان اسے بچا نہیں سکے، اور کچھ ہی دیر میں جیسے یہ فوج انٹر ہوئی، انہوں نے سیدھا سب سے پہلے ایک میسنجر یورپ اپنے پوپ کی طرف بھیجا۔ کہا جاتا ہے کئی دن سفر کر کے جیسے یہ میسنجر اپنے پوپ کے پاس پہنچا، اس سے کچھ ہی دیر پہلے پوپ مر چکا تھا۔ مطلب پوپ اربن نے کبھی اپنا خواب پورا ہوتے ہوئے نہیں دیکھا۔ اب تک سب کو لگ رہا تھا کہ کرسچنز کی یہ فوج ایک ہولی فوج ہے جو اپنے لیے نہیں بلکہ اپنے خدا کے لیے لڑ رہی ہے، لیکن یہاں پر سب کو سمجھ آنے لگی کہ یہ کروسیڈرز کوئی ہولی فوج نہیں بلکہ ایک ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے، کیونکہ کہا جاتا ہے جروسلم پر قبضے کے بعد کروسیڈرز نے صرف 10 دن کے اندر 1 لاکھ مسلمانوں کو شہید کر دیا، جس میں عورتیں، بچے اور بڑے بڑے اسکالرز بھی شامل تھے۔ کہا جاتا ہے مسجد اقصی اور اس کے آس پاس مسلمانوں کا اتنا خون بہ رہا تھا کہ اگر کوئی اس خون میں کھڑا ہو جائے تو یہ خون اس کے گھٹنوں تک پہنچتا تھا۔ فلسطین کے یہودی بھی جو اب تک مسلمانوں کے اندر بہت اچھی زندگی گزار رہے تھے، ان کروسیڈرز نے انہیں بھی نہیں چھوڑا اور جروسلم کے یہودیوں کو بھی مارنے لگے۔ کہا جاتا ہے ان سے جان بچا کر یہودیوں کے عورتیں اور بچے اپنے ٹیمپل میں چھپ گئے اور دروازے بند کر دیے، لیکن یہ دیکھ کر کروسیڈرز نے انہیں نکالنے کے بجائے باہر سے پورے ٹیمپل کو ہی آگ لگا دی اور سارے یہودی جل کر راکھ ہو گئے۔ اب جب مسلمان اور یہودی مر چکے تھے تو کروسیڈرز کے یہ سارے ظلم خود اپنے کرسچنز نے ہی لکھے ہیں۔ ایک کروسیڈر خود کہتا ہے کہ اس دن ہم نے اتنے مسلمانوں کو مارا تھا کہ مسلمانوں کے خون سے ہمارے جسم لال ہو چکے تھے، اور پھر اسی طرح خون سے بھرے ہوئے ہم اپنے چرچ گئے اور وہاں ہم نے اپنے خدا سے کہا کہ آج ہم نے مسلمانوں سے اپنا بدلہ پورا کر دیا ہے۔ اس طرح وہ جروسلم جسے اس سے 400 سال پہلے خلیفہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے ایک قطرہ خون کا بہائے بغیر
फतह किया था, आज 400 साल बाद इन क्रिश्चियंस ने लाखों लोगों को मारकर उसे मुसलमानों से छीन लिया। फलस्तीन इस तरह आसानी से छिन जाना मुसलमानों के लिए बहुत ही शर्म की बात थी, लेकिन इस दौर में फलस्तीन का जाना लाजमी था ताकि मुसलमानों को पता चले कि उनकी आपस की जंगों की वजह से आज उनकी दुनिया में कोई औकात नहीं रही। क्योंकि फलस्तीन के जाते ही आहिस्ता आहिस्ता दुनिया के हर मुसलमान को समझ आने लगी कि हमारी आपस की जंगों की वजह से आज हम इस हाल तक पहुंचे हैं, और यहां से अब मुसलमानों की बारी थी कि वो आपस की दुश्मनियां तोड़कर एक हो जाए और दोबारा फलस्तीन पर हमला करके इसे फतह करें। और ऐसा सो गाइस, ये थी वीडियो कोहिस्तानी भाई की वीडियो बड़ी है, बहुत बड़ी, तो इसको हम नेक्स्ट पार्ट में कंटिन्यू करेंगे, वो भी तब जब आप कमेंट्स करके बोलोगे कि हमें वीडियो पूरी एंड तक देखनी है। हाँ, सेकंड पार्ट चाहिए। तो जैसे आप कहते हो पिछली वीडियो के लिए भी आपने कहा था सेकंड पार्ट चाहिए, हमने सेकंड पार्ट रिएक्शन करा था। तो बाकी ये थी वीडियो कोहिस्तानी भाई की, और भाई की तारीफ मैं कर नहीं सकता हर वीडियो में, यही कहता हूँ, क्योंकि तारीफ कर ही नहीं सकते। हम क्या एक्सप्लेन करें भाई, इसमें उन्होंने एक एक चीज छोटी छोटी है ना, हम कह भी नहीं सकते कुछ। हाँ, छोटी छोटी बारीकी भाई, क्या बात है यार कोहिस्तानी भाई। सो बाकी तो फिलहाल ये थी वीडियो, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में